अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महात्मों साहिब बहुत सारी खबरें हैं और बड़ी अहम हैं। मैं शादी में क्यों गया, फील्ड मार्शल साहब को पछतावा क्यों है और फिर ये खबरें रखवाई क्यों गई, चीफ मिनिस्टर ने खुद ही अपने बनाए हुए कानून की किस तरीके से खिलाफ वर्जी की, पाकिस्तानी शेर हैं मगर किस चीज़ में शेर हैं, कैसे शेर हैं, सोहेल अफरीदी का कैसा बड़ा वार और बरतानिया का मुकाबला पाकिस्तान के साथ सिर्फ एक चीज़ के अंदर करेंगे। हमने कल भी इसके ऊपर बात की थी। इसके अलावा भी बड़ी अहम खबरें हैं। आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साहिबो, किसी की पहली शादी हो, दूसरी शादी हो, तीसरी शादी हो, जैसे कैसे भी हालात हों, मेरा और किसी का कोई हक नहीं बनता कि हम उस शादी की तस्वीरें और चीज़ों को वजह बना के जो है वो बात करें। ये एक ज़ाती मामला है, एक निजी महफिल है। लेकिन आज चंद दिन गुजरने के बाद मैं इसके ऊपर बात कर रहा हूँ, जब रोका गया, टोका गया। देखिए, जब आप किसी राह चलते हुए इंसान को कोई कुत्ता जो है वो नहीं भौंकेगा ना, तो बंदा उस तरफ मुतवज्जो नहीं होगा। जब आप शादी में भी जाएं, कानून की भी खिलाफ वर्जी करें, सारी चीज़ें करें, और फील्ड मार्शल साहब शादी में गए और अब पछतावा ये है कि मीडिया को, सहाफ़ियों को ये कहा जा रहा है कि फील्ड मार्शल की शादी की तकरीब के दौरान की जो वीडियो हैं, जो तस्वीरें, वो ना चलाएं। अब अगर ये ना जाते, ये फिर जाने के बाद मना ना करते, तो मैं आज कभी भी इस शादी को वजह बना के बात ना करता। लेकिन कहा जाता है साहिबों कि जो सियासतदान होते हैं, जो कौमी रहनुमा होते हैं, वो रोल मॉडल हुआ करते हैं। कानून तोड़ना बुरी बात है, लेकिन चीफ मिनिस्टर हो के अपना ही बनाया हुआ कानून सरेआम और खुलेआम तोड़ना, ये ज़्यादा बुरी बात है। और इसको कानून तोड़ना नहीं कहते, इसको सरेआम बदमाशी कहते हैं। फिर हम कहते हैं ना, ये रियासत माँ जैसी होती है, रियासत ऐसी होती है, फलां होती है। यहाँ तो अपनी जो सगी माँ होती है ना, लोग उसको इज़्ज़त नहीं करते। जो रियासत माँ जैसी होती है उसकी क्या इज़्ज़त करेंगे। उसकी मिसाल देखिए, वन डिश का मामला था तो आपने कुछ 150 से ज़ायद डिशें बना दी। ठीक है, आपके पास पैसे हैं, बेटे की दूसरी शादी है, आप इसको कैश करवाएं। आप सियासतदान शादी की तकरीब को भी जो है वो पोलिटिसाइज कर देते हैं। तो ये मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने खुद कानून तोड़ा है, इसके ऊपर अंसार अब्बासी भी बोले हैं। उन्होंने क्या कहा है, लेकिन ये फील्ड मार्शल साहब का जो मामला है, इसमें साहिबो ये तस्वीरें देखिए। पहली तो बात, आप किसी अजीज़ को बेच देते, इस्लामाबाद से उठे हैं, जहाज़ में बैठे हैं, लाहौर गए हैं, वहाँ से आगे पूरी सिक्योरिटी है, फिर बड़े हैंडसम आप लग रहे हैं, टाई पहनी है, ब्लू सूट आपके ऊपर बहुत जचता है। जब ये सारी चीज़ें हो गई तो आपको क्या तकलीफ़ और क्या मसला है? क्या आपकी शक्ल सूरत बुरी है? क्या आपके करतूत अच्छे नहीं हैं? तो फिर आप क्यों कहते हैं मीडिया को कि हमारी तस्वीरें और वीडियो नहीं चलनी चाहिए? यानी कि जिसकी जो आदत है, जब दिल करे उठे और मीडिया को, टीवी चैनल्स को फ़ोन किया, आप ऐसे नहीं करें, वैसे नहीं करें। तो ये जो चीज़ें हैं, ये मजबूर करती हैं फिर सहाफ़ियों को बात करने के ऊपर। तो फील्ड मार्शल वहाँ पर गए और वहीं पे एक तस्वीर देखिए। ठीक है, कैमरे की आंख से ये तस्वीर कैप्चर होगी, लेकिन ये तस्वीर देख के साहिब आप देखें, शहबाज शरीफ साहब की साबित होता है कि ये वाकई अर्दली हैं, कोई समझ बुझ नहीं है, कोई कुछ नहीं है। वो पीछे से चल के आ रहे हैं, नवाज शरीफ इधर खड़े हैं, फील्ड मार्शल साहब इस तरफ खड़े हैं और वहाँ पे घूमा जा रहा है और चीज़ें हो रही हैं। तो एक तरफ शादी की तकारीब चल रही है, दूसरी जानिब कानून को खुद से तोड़ा जा रहा है, तीसरी जानिब शादी में भी जाते हैं और चौथी तरफ मना करते हैं कि आप ये तस्वीरें न लगाएं। और जब वहाँ पे सैकड़ों लोग होंगे, कैमरे होंगे, वीडियो बनेगी, तस्वीर बनेगी, तो क्या आपके दिल में जो आएगा वो करने की कोशिश करेंगे कि आप चाहते हैं कि ये तस्वीरें और वीडियो फिर ना चलें? भाईजान, क्यों ना चलें? फिर तो ये तस्वीरें और चीज़ें तो चलेंगी। आप लोगों ने मजबूर किया कि इस शादी के मामले के ऊपर भी बात करें। वो मजबूरी क्या थी? वरना मैं कभी ये शादी तकारीब और चीज़ें, इसके ऊपर बात करना क्यों ज़रूरी है? किसी ने मेकअप करवाया हो, छोटा चेहरा हो, बड़ा हो, जो मर्जी करे, उसका अपना लाइफस्टाइल है, उसकी अपनी ज़ाती ज़िंदगी है। लेकिन कानून तोड़ा तो इस वजह से बात की, वन डिश के बदले में 150 डिशें खिला दी। दूसरा, फील्ड मार्शल के जाने के ऊपर जब मीडिया को रोका गया तो ये मजबूरी बन गई कि अब इसके ऊपर बात करनी है। तो जिस बात पे पछतावा हो, वहाँ जाने की क्या ज़रूरत थी? क्यों आप अपनी शक्ल सूरत और चीज़ें दूसरों को क्यों नहीं दिखाना चाह रहे? क्या मसला है? तो लिहाजा जब आप किसी को जवाब देंगे तो फिर जो है उसके ऊपर लोग जो हैं वो बात करेंगे, और बात करने का हक लोगों को हासिल है, आप नहीं रोक सकते। पंजाब के हुक्मरान बेनकाब हुए और कहा गया कि पंजाब हुकूमत खुद वन डिश की पाबंदी पर जोर देती है, आम शहरियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जाती हैं। बिल्कुल ठीक है, शादी हाल सील किए जाते हैं, जुर्माने आयद होते हैं, मगर जब बात हुक्मरान तबके की आती है तो कानून महज एक कागज़ बनकर रह जाता है। ये अंसार अब्बासी की पिछले 2 सालों में वाहिद बात है जो मुझे
बड़ी पसंद आई। मैं बताता हूँ ये सील कैसे होते हैं और किस तरह से वन डिश का जो कानून है इसको वजह बना के क्या होता है। मज़ीद वो कहते हैं कि मरियम बीबी के बेटे जुनैद की शादी में जो मनाजर नज़र आए, करोड़ों रुपए के मलबूसात, शाहाना डेकोरेशन, दूसरी जानिब गरीब दो वक्त की रोटी के लिए तरस रहा है। गो कि ये एक निजी मामला है, मगर ये लोग इस मुल्क के हुक्मरान हैं, उनकी की हुई कोई भी बात या हरकत आवाम से तल्लक रखती है। वही बात जिसको मैंने जवाब बना के इसके ऊपर बात की। मैं आता हूँ वन डिश के हवाले से। फिर जेलम से मेरे एक दोस्त है, मैं नाम नहीं लूँगा, उन्होंने बरतानिया से जाके जो है वो वहाँ जेलम में कुछ शादियाँ की। अब ठीक कानून है वन डिश वाला। साहिब होता क्या है कि जब आप हॉल बुक करते हैं और हॉल वालों को जब खाने का ऑर्डर देते हैं तो वो कहते हैं भाईजान एक डिश वाला कानून है, ये अगर आप फॉलो करेंगे तो ठीक, बासूरत दीगर तो हम नहीं कर सकते। फिर वो बरतानिया के बंदे कहते हैं जी नहीं, हम तो बड़े तगड़े लोग, पाउंड्स हैं हमारे पास, डॉलर हैं, सारी चीज़ें हैं, हमने तो लोगों को बड़ा अच्छा खाना देना है। तो फिर वो हॉल वाला कहेगा कि भाईजान जाए ना असिस्टेंट कमिश्नर के पास, उसे देना 50,000 लाख रुपया रिश्वत देनी है। यानी कि वो भी हॉल वाला लेगा, एक्स्ट्रा 50,000 लाख रुपया लेगा, उसके लिए लेगा जो असिस्टेंट कमिश्नर को जाके बताएगा कि ये रिश्वत ले लीजिए चूँकि हम कानून तोड़ने लगे हैं। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर ये सूरत हाल है, और जो हराम खाते हैं, जो रिश्वत खाते हैं, ये असिस्टेंट कमिश्नर हो, कोई आर्मी हो, कोई ब्यूरोक्रेट हो, कोई सियासतदान हो, उन्हें दो बातें कहता हूँ। एक तो वो नमाज़ पढ़ने नहीं जाया करें, उससे बेहतर है जिम चले जाया करें, जिम वाली प्रैक्टिस है। दूसरा, दुआ नहीं किया करें। हराम खा के आपके बड़े बड़े पेट बाहर निकले हुए हैं, आखिरत आपने ख़राब की हुई है, दुनिया में बीमारियां आपको लगी हुई हैं। तो लिहाजा ये वन डिश के कानून को तोड़ने के ऊपर क्या मरियम ने भी किसी असिस्टेंट कमिश्नर को रिश्वत दी होगी? ये पंजाब का एक वाक़या आपको बताया। ये कानून इसलिए बनाए जाते हैं साहिबो ताकि उनको तोड़ा जाए, और तोड़ते हुए जो है वो रिश्वत ली जाए और जुर्माने किए जाएँ। कानून इसलिए नहीं बनाए जाते इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर कि उनके ऊपर अमल किया जाए। ये कानून इसीलिए बनाए जाते हैं कि इनको लोग तोड़ेंगे और फिर हम माल बनाएंगे। तो ये है हमारे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की हकीकत और सारी चीज़ें जो आपके सामने रखी हैं। साहिबो मैंने लिखा पाकिस्तानी शेर हैं। ये पाकिस्तानी शेर हैं, लेकिन कैसे शेर हैं? ये इनको शय कहाँ से मिलती है? देखें, 30,000 दरख्त काटे गए, सैकड़ों फैमिलीज़ को बेदखल किया गया। मैं वादिया तेरा की बात नहीं कर रहा, मैं इस्लामाबाद DHA की बात कर रहा हूँ। अब जब ये मामला हो गया तो पाकिस्तान के अंदर से CDA ने सबको शेर बना दिया, और ऐसे शेर बना दिया कि अब लोग जो हैं वो खुद से बड़े पुराने और कीमती दरख्त जो हैं वो काटने शुरू हो चुके हैं। दरख्त जब काटते हैं और पूछा जाता है जी मैंने इसलिए काटा, मेरी जो दुकान है इसके सामने दरख्त है, दरख्त होने की वजह से मेरी दुकान जो है वो दूर से लोगों को नज़र नहीं आती, तो इस चीज़ को जवाब बना के दरख्त काट दिया। फिर कहते हैं कि क्लाउड बर्स्ट क्यों होते हैं, फिर कहते हैं कि इस्लामाबाद में कश्मीर जैसी सर्दी क्यों है, फिर कहते हैं धुंध क्यों पड़ती है, फिर आप कहते हैं बारिश क्यों होती है, फिर आपका ये भी गिला होता है अल्लाह से कि हमारे यहाँ गर्मी ज़्यादा क्यों होती है। भाईजान एक दरख्त जो होता है जब धूप आसमान से बराह रास्त पड़ती है तो दरख्त उसको ज़मीन पर पड़ने से रोक लेते हैं, उसको जज़ब कर लेते हैं। अगर बराह रास्त पड़ेगी तो उसका फिर ज़मीन पर पड़ के डबल ट्रिपल जो है वो रिएक्शन होगा। तो दरख्त भी आप खुद काटें, शिकवे भी अल्लाह से करें, कानून भी आप खुद तोड़ें। और जब बड़े रियासत के लोग जो हैं वो अपने फ़ायदे के लिए DHA वाले कानून तोड़ेंगे तो फिर आम बंदे को भी तो शय मिलेगी, वो कहेगा उसने तोड़ा है तो मैं भी कर लूँ। यानी कि 30,000 दरख्त अगर उस इदारे के एक बंदे ने कटवा दिए हैं तो मैं एक दरख्त काटूंगा तो कौन सी क़यामत आ जाएगी। लेकिन यहाँ इस्लाम क्या कहता है, जंग के दौरान भी दरख्तों की टहनियों को और जिंदा दरख्तों को मत काटो। ज़रूरत के पेश नज़र तो आप काट सकते हैं, शादी ब्याह है, कोई और चीज़ें हैं, आप कीजिए। लेकिन वहीं पे इस्लाम कहता है कि जिसने एक दरख्त लगाया गोया उसने जन्नत में घर बनाया, उसके मुतरादिफ है। तो हम लोगों को तो शौर भी नहीं है। अलिफ से अनार और बे से बकरी पढ़ने वालों को कैसे शौर आएगा? हम इतने मफाद परस्त हैं कि हम कहते हैं कि 95% लोगों को मौका मिले तो हम मुल्क छोड़ देंगे, लेकिन इस मुल्क के अंदर रहेंगे नहीं। ये मुल्क हमारा नहीं है, ये रियासत हमारी नहीं है, ये माँ हमारी नहीं है। हमें बस मौका मिले और हम भाग जाएंगे। हम इसी के अंदर रह के इस मुल्क को जो है वो ठीक नहीं करेंगे। या फेट में बरसों पुराना दरख्त इसलिए काट डाला कि उसकी वजह से मेरी दुकान दूर से नज़र नहीं आती थी। दीदा दिलेरी और शौर चेक करें कि जब से CDA ने खुद हज़ारों दरख्त काट डाले तो फिर आम बंदा भी हौसला पकड़ेगा। वजह क्या है? किसी को डर नहीं है कौन मेरा क्या बिगाड़ लेगा। CDA को इस दुकानदार के खिलाफ मुकदमा दर्ज करना चाहिए, ये जो है मुतालबा किया जा रहा है। आप इसके पीछे वीडियो भी देख सकते हैं। अब सोहेल अफरीदी साहब के किस नौयत के वार हो रहे हैं? तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान
سہیل افریدی صاحب اپنے طور کے اوپر جو اسٹریٹ موومنٹ چلائے ہوئے ہیں اس میں کافی تیزی ہے اور ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں اور یہ بڑے پریشان ہیں کہ 8 فروری کو ہوگا کیا. میں قبل از وقت بتا دیتا ہوں 8 فروری کو انشاءاللہ لوگ نکلیں گے, شرائیں بند کی جائیں گی, راستے بند ہوں گے, سڑکیں بند ہوں گی, تھوڑا پریشر ڈیولپ کیا جائے گا. لیکن یہ جو بڑا محاذ ہوگا وہ آگے 20 فروری کو رمضان شروع ہونا ہے, 18 کو, اور پھر 20 مارچ کو یا 19 کو عید ہے. اس کے بعد جو ہیں وہ چیزیں ہوں گی اور اس کے دوران کو مذاکرات کرنا چاہے, چیزیں کرنا چاہے. کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے محمود خان اچکزئی صاحب کو کہ ان کا بڑا کردار تھا عمران خان صاحب کی حکومت ختم کرنے میں. بالکل تھا. اب تو ان کے نامزد کیے ہوئے اپوزیشن لیڈر بنے ہیں محمود خان اچکزئی, وہ آئین قانون اور انصاف کی کا بول بالا چاہتے ہیں پاکستان کے اندر. تو اگر یہ کوئی راستہ ہموار کر سکتے ہیں, کوئی نیا مساق جمہوریت ہو سکتا ہے تو اس میں بہتری ہے. لیکن جن کے ساتھ یا جنہوں نے اجازت دے کے مساق جمہوریت یا صلح یا چیزیں کروانی ہیں یا سیاسی ٹمپریچر ڈاؤن کرنا ہے, ان کی تو نیت خراب ہے. وہ تو ہمیشہ پیک پہ جاتا ہے, جب کوئی احتجاج کوئی چیز ہوتی ہے تو لولی پاپ دیتے ہیں اور پھر اوپر سے مارنا شروع کر دیتے ہیں. ان سے گارنٹی کون لے گا کہ آپ سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے, سیاستدانوں کو آزاد کریں گے جنہوں نے استثناء لے لیا ہے. تو لہٰذا یہ مذاکرات ہونے چاہیے, مساق جمہوریت پارٹیز کے درمیان ہونا چاہیے, ملک کو ترقی ملنی چاہیے, کسی ادارے کو سیاست سے پیچھے نکلنا چاہیے. لیکن یہ اعتبار کون کرے گا؟ تو یہ پی ٹی آئی کے لیے اور تحریک آئین تحفظ آئین پاکستان کے لیے بڑا مشکل مرحلہ ہے, خاص کر محمود خان اچکزئی اور سہیل افریدی صاحب کے لیے, کہ مذاکرات والا بھی ماحول بن رہا ہے, چیزیں ہو رہی ہیں, اور دوسری جانب آپ کے پاس موبلائز کیا ہوا ہے لوگوں کو, آپ احتجاج بھی کر سکتے ہیں. احتجاج کریں, ناکام ہو گیا تو تب بھی مصیبت, مذاکرات کریں, ناکام ہو گئے تو تب بھی مصیبت. تو ان کو دیکھنا یہ ہے کہ ان دونوں میں سے کون سا کام کرنا ہے, یا تو دونوں چیزوں کے ساتھ لے کے بڑھیں. ابھی کافی ٹائم ہے عید ہونے کو, رمضان کو, ساری چیزوں کو, تو اس سے پہلے طے کریں منشور, ایک چیز ترتیب دیجیے, اس کے مطابق ڈائلاگ شروع کیجیے. اگر مذاکرات ہو جاتے ہیں, کچھ چیزوں کے اوپر بات چیت ہو جاتی ہے تو اچھا ہو جائے گا. لیکن کس پہ بات ہوگی کہ آپ نیا الیکشن کروائیں, جو الیکشن چوری کیا تھا وہ واپس کر دیں. یہ واپس کر دیں تو وہ ایسا ہی ہے جیسے آپ نے لاسٹ کی پہنی ہوئی شلواریں اتار کے اور قمیض بنیان کچھا سب آپ کو دے دیں اور خود ننگے ہو کے شرمندہ ہو کے گھروں کے اندر بیٹھ جائیں. بھلا ایسے کون کرے گا؟ ہاں, یہ ہو سکتا ہے کہ پچھلے گناہوں کو چھوڑ دیں, آگے بڑھتے ہیں, چیزیں کرتے ہیں, ملک کی بہتری کے لیے کرتے ہیں. لیکن ملک کی بہتری جو اصل میں ریاست بنے ہوئے ہیں, جن کے پاس بندوق ہے, فیصلہ ساز تو وہ ہیں, سیاستدان تو ان کے سامنے اردلی کی حیثیت ہے ان کی. عمران خان صاحب جیل میں ہیں, لوگ ان کو جیل سے نکالنے کے لیے احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ عمران خان اچھا ہے, ٹھیک ہے. لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں کہ جو لوگ استثناء لے لیں, ایکسٹینشن لے لیں, دوسری بار 5 سال کے لیے آرمی چیف بن جائیں, فیلڈ مارشل بن جائیں, انہیں کوئی پوچھ نہیں سکتا. وہ آئین توڑ دیں, جو مرضی کریں, کم از کم یہ لکھ دیتے نا کہ آئین توڑنے کے اوپر آرٹیکل 6 ضرور لگے گا, تو پھر بھی بات تھی. تو وہیں پہ اب انگلینڈ جیسا ملک جو ہے وہ 21 سال سے 18 سال کے لوگ یہاں ووٹ ڈالتے ہیں. اب وہ سوچ رہے ہیں کہ ہم 16 سال کے لوگوں کو بھی جو ہے وہ ووٹ دینے کا حق دیں. کیوں؟ سوشل میڈیا کے ذریعے, باقی چیزوں کے ذریعے آج کے دور میں جس بچے کو شعور 18 سال کی عمر میں آتا تھا, اسے 12 سال کی عمر میں آ جاتا ہے. کیوں؟ اویئرنیس ہے. اب صرف کتابیں نہیں ہیں, چونکہ سوشل میڈیا ہے, ساری چیزیں ہیں. تو یہ 16 سال عمر کرنے لگے ووٹ دینے کی. پاکستان کے اندر 18 کے بجائے 19 بھی نہیں, 20 بھی نہیں, 21, 22, 23 بھی نہیں, 24 بھی نہیں, 25 سال کرنا چاہ رہے ہیں. کیوں؟ یہ عمران خان سے ہم بچ جائیں گے. بھائی جان پھر بھی نہیں بچیں گے. 26 سے 35 اور 36 سے 45 سال کی عمر کے جو لوگ ہیں, ان کا ووٹ صرف جو ہے نا, اس سے جو اوپر ہے 10 کروڑ بنتا ہے. اور 10 کروڑ میں سے جو رجسٹرڈ ووٹر ہے وہ 5.5 کروڑ عمران خان لے جائے گا. 18 سے 25 سال کے درمیان جو ووٹر ہے نا, وہ ووٹ جو ہے وہ 2,57,00,000 ہے, 2,57,00,000 ہے. تو لہٰذا برطانیہ کا کیا مقابلہ کرنا پاکستان کے ساتھ. لیکن یہ بات سامنے رکھنی ضروری تھی کہ ایک طرف جو انگلینڈ ہے وہ برطانیہ 16 سال عمر کرے گا, اور آپ 18 سے 25 سال کرنے جا رہے ہیں. کیوں؟ وہ جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے قیدی عمران خان, اس سے ڈر ہے, اس سے خوف ہے, وہ باہر نہ آ جائے, اس کو ووٹ دے دیے تو یہ ہو جائے گا. بھائی جان پہلے بھی ووٹ دیے انہوں نے, 80% لوگوں نے ووٹ دیے, 180 سیٹیں تھیں. آپ نے 17 سیٹوں والوں کو جو ہے وہ حکمران بنا دیا. جو مرضی چیزیں کر لیں. میں پھر سے رپیٹ کرتا ہوں, ہم پچھلے 2 سال سے چیخ کے کہہ رہے ہیں, جب تک خان جیل میں ہے اسے عوام کی حمایت حاصل ہے, اور ملک میں سیاسی عدم استحکام جب تک رہے گا, معاشی استحکام نہیں آئے گا. جو مرضی کر لیں. میں مثال دیتا ہوں,
آپ چاہتے ہیں ہم طیارے بیچیں گے, IMF سے کچھ چیزیں طے کر لیں گے, ہم غزہ میں فوج بھیجیں گے, اس کے بدلے میں کچھ پیسے ملیں گے, ایک جنگ کا آغاز ہوگا, جنگ ہوئے گی تو ڈالر آئیں گے تو معیشت ٹھیک ہوئے گی. وہ وقت گزر چکا ہے صاحبو, وہ پرانے وقتوں کی باتیں تھیں. اب امریکہ خود خسارے میں ہے, وہ سویا بینز تک چائنا اس کو نہیں دے رہا, اور چیزیں دیکھ لیجئے, ٹیرف انہوں نے لگایا, ان کی معیشت لڑکھڑا رہی ہے. اور جاپان جیسے ملک جو ہیں IMF کے پاس چلے گئے, یورپ سارا امریکہ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیوں کی وجہ سے چھوڑ رہا ہے, ایک نیا سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے. رشیا دیکھیں, چائنا دیکھیں, ایران دیکھیں, سعودی عرب کا اتحاد دیکھیں, ہم کس جنگل میں جا رہے ہیں؟ امریکہ کے ساتھ. اب امریکہ نے کیا کہا ہے, جیسے 1 ارب ڈالر دو, 1 ارب روپیہ نہیں صاحبو, 1 ارب ڈالر دو, اور یہ جو پیس فورس بننے جا رہی ہے, امن فورس بننے جا رہی ہے, اس کا حصہ بنو. اچھا, اب امریکہ تو بزنس کر رہا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ تو ہے ہی بزنس مین, وہ پولیٹیشین تو ہے نہیں ہے. تو کیا پاکستان کے فیلڈ مارشل صاحب فوجی فاؤنڈیشن کے یا فوجی فرٹیلائزر کے شیئر جیسے UAE کو بیچے ہیں 1 ارب ڈالر کے, ان کو بھی بیچیں گے اور اس کا حصہ بن جائیں گے, اور پھر کیا ملے گا؟ وہ بزنس کرتے ہیں, وہ بلیک میل کرتے ہیں. اور غزہ میں تو ایز اے مسلمان ہوتے ہوئے اور مسلمان ملک ہوتے ہوئے مسلمان فوجیوں کو وہاں تو بھیجنا ہی نہیں چاہیے, جس کا ہیڈ کوارٹر اسرائیل کے اندر ہو, جو امریکہ اور نیتن یو جو ہیں وہ وزیر اعظم اسرائیل کے کہیں, تو وہ فوج کس کے حق میں لڑے گی اور کس کے خلاف لڑے گی؟ یہ قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ یہود و نصارہ تمہارے کبھی بھی دوست نہیں ہو سکتے, ان سے بچیں. اور شاید میں صحیح آیت کی کا حوالہ دے رہا ہوں. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اپنے گناہ خود اٹھانے پڑیں گے, خود سے چیزیں کرنی پڑیں گی. پڑوسی آپ کے لیے بہتر ہو سکتے ہیں, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی کہا گیا ہے, وہ آپ کے لیے بہتری کا باعث بن سکتے ہیں. یہ باقی لوگ آپ کے کسی صورت جو ہے وہ خیر خواہ نہیں ہو سکتے. بڑا آخری اہم نقطہ ہے صاحبو, وہ ایمان مزاری کیس کی تازہ ترین جو اپڈیٹس ہیں آپ کے سامنے رکھنی ہے. ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو کل تک NCCA کو گرفتار نہ کرے کہہ دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اعظم خان نے کیس کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا, اور متنازع ٹویٹ کیس میں آپ نے ناجائز فائدہ اٹھایا ہے, کوئی رعایت نہیں. جج افضل مجوکا کے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے حوالے سے ریمارکس ہیں. ملزمان کو ہائی کورٹ میں حفاظتی ضمانت ملی ہے, کل پیش ہونے کا حکم ہے. پروسیکیوٹر کل ہائی کورٹ پیش ہونے کے 1 گھنٹے کے اندر میری عدالت میں پیش ہوں. مجھے جج مجوکا نے ہائی کورٹ میں کیس آگے بڑھنے سے پہلے ہی اپنا آرڈر کر دیا, اور معاون وکیل کی جانب سے سماعت پرسوں تک ملتوی کرنے کی استدعا ہے. آپ نے ناجائز فائدہ اٹھایا ہے, کوئی رعایت نہیں ملے گی. ملزمان یہیں پیش ہوں گے اور یہی 342 کا بیان قلم بند کیا جائے گا. جج افضل مجوکا, یہ پتہ نہیں کون سی بلا ہے مجوکا جو اس طریقے سے جو ہے وہ ڈکٹیٹ کر رہا ہے اور چیزیں کر رہا ہے. بہرحال دوسری جانب دیکھیے صاحب, وہ ایک طرف حکمرانوں کے خلاف آواز اٹھانے والے, ظلم کے خلاف آواز اٹھانے والے, ریڑھی اور ٹھیلا لگانے والوں کی آواز اٹھانے والے, مسنگ پرسنز کی آواز اٹھانے والے کو ایسے جج کہہ رہا ہے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو, اور مریم نواز باعزت بری ہو گئی. کیوں؟ یہ حکمران ہے. چیئرمین نیب کی چودھری شوگر ملز کیس میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کے خلاف درخواست واپس لینے کی استدعا. مریم نواز چودھری شوگر ملز کیس سے بری ہو چکی ہیں, لہٰذا ضمانت منسوخی کی درخواست واپس لینا چاہتے ہیں. نیب پروسیکیوٹر کی استدعا جسٹس امجد رفیق سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے استدعا منظور کرتے ہوئے درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نپٹا دی ہے. ایک آخری جملہ کہنے لگا ہوں صاحبہ, اس کو سختی سے یاد رکھے گا. ایک وقت آئے گا یہ جو CTD کے ذریعے مریم نواز شریف صاحبہ کے دور میں جو کچھ ہوا, اسی کو وجہ بنا کے ان کو پکڑیں گے. یہ جو 1 ڈش کی خلاف ورزی ہوئی, اسی کا کیس ان کے اوپر بنے گا. پھر یہ جو پنجاب کے اندر فنڈز کی خرد برد ہوئی, اس کو وجہ بنا کے ان لوگوں کو یہ پکڑیں گے. مریدکے کا واقعہ ان کے گلے پڑے گا. باقی آپ بھی دیکھتے جائیں, میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ کیا ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. جلد آپ سے پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.